जादूगरों का जादू जादू जो उन्होंने किया था, तो फिरौन जो है ना वो बड़ा इस बात से जो है ना परेशान हुआ कि उनके जादूगर हार भी गए हैं, बल्कि हारने के बावजूद वो ईमान वाले भी हो गए हैं। वो तो कहने लगा कि तुम मूसा अलैहि सलाम से पहले ही प्लानिंग करके आए थे कि तुमने ऐसी कोई काम करना है। तो वो सबको एक ही कंसीडर करने लगा, वो कहने लगा कि तुम और मूसा अलैहि सलाम सारे एक ही हो। अब देखिए, वो उस वक्त तो भी नए नए ईमान वाले थे, उनके पास तो कोई ऐसी चीजें नहीं थी। लेकिन वो जिस ग्राफ से देख रहे थे उन्हें नजर आ रहा था कि हमारा जादू तो कुछ भी नहीं है, जो मूसा अलैहि सलाम करके दिखा रहे हैं ये जादू नहीं है, ये तो मुझसे हैं। और ये वाकई कोई ऐसी जात ही दे सकती है जो वाकई इस कायनात की मालिक है। तो उन्होंने कहा कि इन्ना आमन्ना बिरब्बिना लियगफिर लना खतायाना व मा करहतना अलैहि मिनस सिहर। हम अपने रब पर ईमान ले आए हैं, हमारी सिर्फ इतनी सी ख्वाहिश है कि अल्लाह ताला हमारे गुनाहों को माफ कर दे। और जो तुम कह रहे हो ना बार बार, वो मा करहतना अलैहि मिनस सिहर, कि हमें जो है ना वो मजबूर किया जा रहा है, हम ऐसा कुछ भी नहीं है। देखो, अल्लाह खैरुम वअबका, अल्लाह बेहतर भी है और बाकी रहने वाला भी है। और जो कोई उसके पास मुजरिम बन के आएगा अल्लाह के पास, उसके लिए अल्लाह ने जहन्नम तैयार कर रखी है। और उस जहन्नम में ना तो किसी को मौत आएगी और ना कोई जिंदा रहेगा। यानी ऐसी हालत होगी अजाब की सूरत में, ना उसे मौत आ रही होगी, ना वो मौत को पुकारेगा तो मौत नहीं आएगी, तो जिंदगी तो वैसे ही अजाब बन जाएगी ना। दूसरी की बात, जो कोई अल्लाह के पास मोमिनीन की हालत में आएगा, ईमान की हालत में आएगा, और उसने अच्छे अमल किए हुए, तो अल्लाह ताला उसे दर्जात देंगे, जन्नत में दाखिल करेंगे, और उसके लिए अच्छाई है। फिर वहां पे जिक्र किया जा रहा है कि उनका जो मुकाबला चला आगे, अल्लाह ताला ने वही की मूसा अलैहि सलाम को कि आप अपनी कौम को लेकर यहाँ से निकल जाएं। तो वो निकले, तो फिरौन ने भी उनका पीछा किया और समंदर में इस तरह वो गर्क हो गया। मूसा अलैहि सलाम ने अपना गुजर गए, आगे चले गए, और वो इसी रास्तों पर समुद्र में गर्क हो गया। अल्लाह ताला ने उसको उसमें गर्क कर दिया। उसके बाद वो सामरी का वाकया जिक्र हो रहा है, आपने पहले भी पढ़ा है और बार बार वो आ चुका है कि मूसा अलैहि सलाम किसी काम के जरिए अल्लाह ताला ने उन्हें बुलाया था अपने पास 40 दिनों के लिए। तो पीछे से वो जादूगर जो था सामरी, उसने एक बछड़ा तैयार किया जिसकी लोग पूजा करनी शुरू हो गए, उसकी इबादत शुरू कर दी। तो उनके भाई जो थे उन्होंने बड़ी सख्ती से मना किया कि ऐसा ना करो, ये तुम्हारे लिए अच्छा साबित नहीं होगा। लेकिन वो बाज नहीं आए, बल्कि दो ग्रोह बन गए। जब मूसा अलैहिस्सलाम वापसी आए तो उन्होंने आके सख्ती पर, पहले तो आते ही हारून अलैहिस्सलाम को पकड़ा कि मैं छोड़ के किस काम के लिए गया था कि तुमने इनको रोका ही नहीं। तो उन्होंने कहा कि देखिए, मैंने इन्हें बहुत रोका, लेकिन मैं इस बात से डर गया कि कहीं बनी इसराइल के अंदर फिरके न बने। अन फर्रक़्त बैन बनी इसराइल, फिरके ना इनके अंदर होंगे। मैं इस बात से डरते हुए मैंने फिर मजीद सख्ती नहीं की, सख्ती तो मैं कर सकता। खैर, तौहीद की कुछ बातें जिक्र हुई हैं, उसके बाद अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि यौम युनफ़ख़ु फ़िस्सूर, क़यामत का कुछ मुख्तसर सा तज़किरा है कि जिस दिन सूर फूंका जाएगा, हम मुजरिमों को इकट्ठा करेंगे, उनकी आंखें जर्द होंगी होंगी। यतख़ाफ़तून बैनहुम इन लबिस्तुम इल्ला अशरा, वो आपस में डर रहे होंगे। नाहनु अअलमु बिमा यक़ूलून इज़ यक़ूलु वो यसअलूनका अनिल जिबाल, अल्लाह ताला कहते हैं पहाड़ जो है ना वो अ, ऊन की तरह बन जाएंगे, इतने हल्के हो जाएंगे, उड़ते फिरेंगे। और यौमइज़िन ला तनफ़उ शफ़ाअतु इल्ला मन अज़िन लहुर्रहमान व रज़िय लहू क़ौला, उस दिन अल्लाह के पास कोई भी सिफारिश नहीं करेगा सिवाय जिसको अल्लाह इजाजत देंगे कि तुम सिफारिश करो। उसके अलावा अल्लाह के पास कोई सिफारिश नहीं कर सकता। और जो कोई भी नेक अमल करेगा, मोमिन होगा, अल्लाह उसे कोई डर नहीं होगा, अल्लाह ताला उसे मुतमईन रखेंगे। उसके बाद जनाब आदम अलैहिस्सलाम के वाक़ये की तरफ इशारा है, जो कि कुरान में 7-8 जगह पे जिक्र हुआ है। और वइज़ क़ुलना लिल मलाइकति इसजुदू लि आदम फसजदू इल्ला इब्लीस अबा, तो उन्होंने इनकार कर दिया शैतान ने सजदा करने से। तो कुलना या आदम इन्ना हाज़ा अदुव्वुन लका व लिज़ौजिका, तो अल्लाह ने कहा कि आदम, ये तुम्हारा दुश्मन है, तुम्हारे घर वालों का भी दुश्मन है, ये तुम्हें जन्नत से निकालेगा। तो वही हुआ, वो दरख्त से जिससे रोका गया था उन्होंने खा लिया। तो उसके बाद अल्लाह ताला ने कहा क़ाला बिता मिन्हा जमीअन बाज़ुकुम, तुम जमीन पे उतर जाओ, तुम्हारे पास हमारी हदायत आएगी, जो कोई उस हदायत की पैरवी करेगा वो गुमराह नहीं होगा। उसके बाद बड़ी खूबसूरत बात है, वो ये है कि अल्लाह ताला फरमा रहे हैं वमन अअरज़ अन ज़िक्री फ़इन्न लहू मईशतन दंका व नहशुरुहु यौमल क़ियामति अमा।
فرمایا کہ جو کوئی ہمارے ذکر سے منہ موڑے گا ہم اس کی معیشت کو تنگ کرتے ہیں، اور قیامت والے دن ہم اسے اندھا اس حالت میں اٹھائیں گے کہ وہ اندھا ہوگا، تو وہ کہے گا کہ ربی لما حشرتنی اعمی وقد کنت بصیرا، یا اللہ تو نے مجھے اندھا کیوں کر دیا ہے، میں تو دیکھتا تھا دنیا میں۔ اللہ کہیں گے کذالک اتتک آیاتنا فنسیتها، اسی طرح جیسے آج تو اندھا ہوا نا، اسی طرح تیرے پاس دنیا میں ہماری باتیں آئیں، ہماری آیات آئیں، ہماری نشانیاں آئیں تو بھول، آج ہم بھی بھول گئے، جس طرح تو نے ہمیں بلا دیا آج ہم نے بھی تمہیں بلا دیا۔ وَكَذَلِكَ نَجْزِي مَنْ أَسْرَفَ وَلَمْ يُؤْمِنْ بِآيَاتِنَا، ہم طرح کرتے ہیں جو ہماری آیات پر ایمان نہیں لاتا، منہ موڑتا ہے، اس کے لیے حساب۔ اور بات یہ ہے کہ افلم یهدی لهم كما لَكُنَّا مِن قَبْلِهِم مِّنَ الْقُرُونِ يَمْشُونَ فِي مَسَاکِنِهِمْ، آپ نے دیکھا نہیں ہے ہم نے پہلے کتنے ہی بستیوں کو ہلاک کر دیا، آپ سے پہلے کتنے ہی لوگ ہلاک ہو چکے ہیں۔ یمشون فی مساکنہم، آپ ان کی جگہ پہ جاتے ہیں، ان کی لوکیشن آپ نے وزٹ کی ہوئی ہے، آپ پھرتے ہیں دیکھتے ہیں یہ ان کی یہ قوم عاد کی یہاں پہ رہا کرتی تھی، قوم سمود یہاں پہ رہا کرتی تھی، یہ عقل والوں کے لیے نشانیاں ہیں۔ ولولا کلمۃ سبقت من ربک لکان لزام مؤجل، یہ جس طرح کی باتیں اور جو حرکتیں کر رہے ہیں، اگر اللہ تعالیٰ نے مہلت دینے کا فیصلہ نہ کیا ہوتا تو پھر تو ابھی پکڑ آ جاتی۔ اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو کہا جائے کہ فصبر علی ما یقولون، صبر کریے جو یہ باتیں کر رہے ہیں، وسبح بحمد ربک قبل طلوع الشمس قبل غروبها، اپنے رب کی تسبیح بیان کریے صبح و شام، ہر وقت راتوں کو اٹھ کر اللہ کی تسبیح بیان کریے تاکہ اللہ تعالیٰ آپ سے، اور بڑی بڑی کریٹیکل کنڈیشن ہے، دیکھیں اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں ولا تمدن عینیک الی ما متعنا بی ازواجا منهم زہرۃ الحیات الدنیا، آپ ان لوگوں کی طرف اپنی آنکھوں کو نہ لے کر جائیں جنہیں دنیا کی زندگی میں دنیا میں کچھ چیزیں دے رکھی ہیں، جنہیں دنیا دے رکھی ہے ان کی طرف نہ آپ آنکھیں اٹھائیں، آپ اور آپ کے گھر والے۔ یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو کیا کہا جا رہا ہے، بڑی سختی سے کہا جا رہا ہے ولا تمدن عینیک ازواجا منهم، آپ نہ آپ ان کی طرف جائیں، نہ ان کی طرف مائل ہوں، نہ آپ کے گھر والے ان کی طرف آئیں جن کو ہم نے سامان دیا ہے، دنیا کی خوبصورتی کی چیزیں دے دیکھی ہیں، لنفتنہم فی، دنیا جس کے پاس بھی آتی ہے اپنا امتحان ساتھ لے کر آتی ہے، ہم نے اس لیے دی ہے، اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں لنفتنہم فی، تاکہ وہ اس میں فتنے میں پڑ جائیں، ہم اس کو آزمائیں ان کو کہ اب جب مل جو گیا ہے تو اب بتاؤ اس کا جواب کیسے دو گے۔ وَرِزْقُ رَبِّكَ خَيْرٌ وَأَبْقَىٰ، تیرے رب کا رزق بہت بہتر ہے، باقی رہنے والا ہے، جو تیرے رب نے دینا ہے وہ باقی رہنے والا ہے۔ وَأْمُرْ أَهْلَكَ بِالصَّلَاةِ وَاصْطَبِرْ عَلَيْهَا، اپنے گھر والوں کو نماز کا حکم دیجئے اور اس پر صبر کیجئے، لا نسألك رزقا، اور کسی اور سے رزق نہیں، نحن نرزقك، ہم رزق دیتے ہیں، والعاقبۃ للتقویٰ، اور جو بھی اللہ سے ڈرے گا اس کا ہم پورا بدلہ بھی دیں گے۔ وقالوا لولا یاتینا بآیۃ من ربی ولم تأتهم بینۃ ما فی الصحف الاولیٰ، وہ لوگ کہتے ہیں کہ ہمارے پاس کوئی نشانیاں کیوں نہیں آئی اللہ کی طرف سے، اللہ تعالیٰ کہتے ہیں یہ جو کتابیں اتری ہیں یہ نشانیاں ہی تو ہیں۔ ولو انا اهلكناهم بعذاب من قبله لقالوا ربنا لولا ارسلت الينا رسولا فنتبع آیات، اللہ تعالیٰ کہتے ہیں اگر اب تو میں نے ان کے پاس رسول بھیج دیے ہیں، اگر رسول بھیجنے سے پہلے ان کو ہلاک کر دیں تو پھر یہ بات یعنی اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں اب تو آپ آگے ان کو دعوت دے رہے ہیں، آپ ان کے سامنے فزیکلی حیثیت میں موجود ہیں، اور اگر آپ کو نہ بھیجا جاتا اور ان کو ہلاک کر دیا جاتا تو پھر ان کا اعتراض یہ ہونا تھا کہ اللہ لولا ارسلتا الینا رسولا، آپ نے ہماری طرف کوئی رسول کیوں نہیں بھیجا، جب آپ نے اپنی بات پہنچانی تھی ہمیں تک تو بات ہی نہیں پہنچی، ہمیں پتہ ہی نہیں کہ اللہ تعالیٰ آپ یہ چاہ رہے تھے، آپ کے یہ حکم تھے، اس طرح ماننے تھے، یہ تو پتہ ہی نہیں ہے۔ تو اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں اب آپ فزیکلی حیثیت میں آپ کو پیغام پہنچا رہے ہیں تو آپ کو ڈینائی کر رہے ہیں، اگر ہم آپ کو نہ بھیجتے تو پھر انہوں نے کہا نا تھا رسول ہی نہیں آیا ہمارے پاس تو فرت بھی آیا تھا، اگر آتے تو ہم ان کی بات مانتے ان کے پیچھے چلتے، من قبل ان نذل ونخزى، اس سے پہلے کہ ہمارے پاس عذاب آتا۔ تو اللہ تعالیٰ کہتے ہیں قل کل متربص فتربصوا، ان سب کو کہو جو بھی انتظار کرنے والا ہے اسے انتظار کرے، فستعلمون من اصحاب الصراط السوی ومن اهتدى، ان قریب تمہیں پتہ چل جائے گا کہ کون برے راستے پہ تھا اور کون سیدھے راستے پہ تھا۔ بہت خوب کلیئرلی باتیں ہیں، اس میں جو آخری رکوع ہے اس میں تو کافی سختی ہے۔ تو یہ ہمارے جو 16ویں پارے کا خلاصہ مکمل ہو گیا ہے، تو انشاءاللہ کل ہم کوشش کریں گے کہ ایک پارے سے اوپر تھوڑا چلتے جائیں تاکہ تراویح کے ساتھ ساتھ جو پڑھا جا رہا ہے اس کو بھی ساتھ میں وہاں تک پہنچ جائے۔ جی، اور کسی کو کوئی سوال ہے تو وہ کر سکتا ہے۔
रिकॉर्डिंग क्लोज कर दें, फरहान।